बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन सलामुन अलैकुम, मैं हूँ शादाब आब्दी। नाज़रीन, ईद उल ज़ुहा इंतहाई बामकसद और यादगार दिन है। इस रोज़ अल्लाह की खुशनुदी की खातिर अजीम कुर्बानी पेश की गई। अहले इस्लाम की कोशिश होती है कि इस रोज़ अल्लाह की राह में कुर्बानी पेश करके उसका खुर्ब और खुशनुदी हासिल कर सकें। ऐसी अजीम कुर्बानी से हम सबको दर्स लेने की ज़रूरत है। कुर्बानी की अजीम मिसाल दरअसल अल्लाह के पैगंबर हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम और हज़रत इस्माईल अलैहिस्सलाम के वाक़ये की जानिब इशारा करती है। ये ईद उसी कुर्बानी की याद में मनाई जाती है जिसे जनाब इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने अल्लाह का खुर्ब हासिल करने के लिए उसकी बारगाह में पेश की। जनाब इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने अल्लाह के हुजूर में गिड़गिड़ा कर दुआ की तो अल्लाह ने आपको तकरीबन 90 बरस की उम्र में एक फर्जंद अता किया जिसका नाम आपने हज़रत इस्माईल अलैहिस्सलाम रखा। गौर कीजिए, जिसके यहाँ इतने वक्त के बाद बेटा पैदा हुआ हो, सोचिए वो बेटा कितना अजीज होगा। लेकिन खुदा का हकीकी बंदा तो वही है जिसे अल्लाह की रज़ा और खुशनुदी से बढ़कर दुनिया की कोई चीज़ अजीज ना हो, यहाँ तक कि वो अपनी जान से ज़्यादा अजीज चीज़ या शय की भी परवाह न करता हो। यही वजह थी कि जनाब इब्राहीम अलैहिस्सलाम को जब अल्लाह ने हुक्म दिया कि अपने फर्जंद हज़रत इस्माईल और अपनी ज़ौजा जनाब हाजरा को बेआबो गिया मकाम पर मेरी रज़ा की खातिर छोड़ दो, तो आपने अल्लाह की खुशनुदी और हुक्म की अहमियत को समझते हुए उस पर अमल किया और अपने फर्जंद और ज़ौजा को बेआबो गिया मकाम पर तन्हा छोड़ दिया। इसके बाद ख्वाब में इशारा पाते ही अपने इकलौते फर्जंद को खुद अपने हाथों कुर्बान करने के लिए तैयार हो गए। बेटे का हौसला परखने के लिए जब आपने उन्हें ख्वाब सुनाया जिसका जिक्र कुरान मजीद के सूरह साफात की आयत नंबर 102 में हो रहा है, बेटा मैं ख्वाब में देख रहा हूँ कि मैं तुम्हें ज़िब्हा कर रहा हूँ, अब तुम बताओ कि तुम्हारा क्या ख्याल है। फर्जंद ने जवाब दिया कि बाबा, जो आपको हुक्म दिया जा रहा है उस पर अमल करें, इंशाअल्लाह आप मुझे सब्र करने वालों में से पाएंगे। अपने फर्जंद का ये जवाब सुनने के बाद जनाब इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की खुशनुदी और रज़ा के लिए अपने फर्जंद को कुर्बान करने के लिए ज़मीन पर लिटा दिया। काम खुदाबंदी की तकमील होने ही वाली थी कि अल्लाह की तरफ से निदा आई और हमने आवाज़ दी, ए इब्राहीम अलैहिस्सलाम, तुमने अपना ख्वाब सच कर दिखाया, हम इसी तरह हुस्ने अमल करने वालों को जज़ा देते हैं। यकीनन बेटे की कुर्बानी देना आपके लिए बहुत बड़ी आजमाइश थी, लेकिन आप साबित कदम रहे। जनाब इस्माईल अलैहिस्सलाम जैसी महबूब हस्ती की कुर्बानी पर आमादगी का इजहार करके इस बात का भी पैगाम दिया कि अल्लाह की रज़ा की खातिर अपनी अजीज चीज़ कुर्बान करने के लिए तैयार रहना चाहिए। नाजरीन, परवरदिगार आलम को सिर्फ और सिर्फ आपकी नीयत देखनी थी कि आप अल्लाह की खुशनुदी की खातिर किस हद तक जा सकते हैं, यहाँ तक कि अपने महबूब और अजीज तर बेटे को भी अल्लाह की रज़ा और खुशनुदी के लिए कुर्बान करने के लिए तैयार हैं और आप इस अजीम आजमाइश पर पूरा उतरे। लिहाजा परवरदिगार आलम ने जनाब इस्माईल अलैहिस्सलाम के कुर्बान होने की जगह जन्नत से एक दुम्बा भेजा और हज़रत इस्माईल अलैहिस्सलाम को ज़िबा होने से बचा लिया। कुर्बानी की इस याद को मनाने का मकसद भी यही है कि हमारे अंदर कुर्बानी की वही रूह और रब के साथ सच्ची मोहब्बत और वफादारी ज़ाहिर हो। ये कुर्बानी महज किसी जानवर के ज़िबा करने तक महदूद नहीं है, बल्कि ये हम इंसानों के लिए पैगाम है। अगर इस फरीज़े की अदायगी का फ़लसफ़ा समझ में आ जाए तो यकीनन इसका असर हमारी अमली ज़िंदगी में भी नज़र आने लगेगा कि अल्लाह की रज़ा और खुशनुदी के लिए दुनिया की सबसे अजीज़ शय को भी कुर्बान करने से कभी गुरेज ना किया जाए। अल्लाह को ना किसी के माल की फ़िक्र है और ना किसी दूसरी चीज़ की। रब्बे कायनात तो सिर्फ बंदों की नियतों को परखना चाहता है। ईद उल अज़हा एहतसाब का दिन है कि हम अपने एहसास और जज्बात को किस हद तक अल्लाह की रज़ा पर कुर्बान कर रहे हैं। हदीस में मिलता है कि ज़िलहिज का पहला अशरा
زندگی کا بہترین اشرہ ہے جس میں ہم بے شمار نیکیاں حاصل کر سکتے ہیں۔ کیا ہم نے غور کیا ہے کہ ہمارا عمل پروردگار کی مرضی کے مطابق ہوتا ہے یا پھر اپنی مرضی کے مطابق؟ ہم قربانی کے بعد یہ سمجھ لیتے ہیں کہ ہم نے اس کا حق ادا کر دیا، نہیں، بلکہ یہ روز تو اللہ کا قرب حاصل کرنے کا ہے۔ ہمارا طرز عمل ایسا ہونا چاہیے کہ جو ہمیں اللہ سے دور نہیں بلکہ اس کے اور قریب کرے۔ یہ حقیقت ہے کہ ہم اللہ کی راہ میں جو قربانی پیش کرتے ہیں وہ چیز اللہ کے پاس نہیں پہنچتی، لیکن ہمارے دل میں پروردگار کی جو معرفت ہے، جو اسے خوش کرنے کا جذبہ اور چاہت ہے، ہمارا یہ جذبہ اللہ کے پاس قبولیت کا مقام پا لیتا ہے۔ اگر ہم اپنی خواہشات کو اللہ کی مرضی کے مطابق پورا کریں تو یہ ہمارے لیے کامیابی کی بات ہے۔ قربانی کا یہ روز یہ پیغام دیتا ہے کہ ہمارا وجود صرف ہماری خود کی ذات کے لیے نہیں ہے، بلکہ ہم اپنے وجود سے دوسروں کو فائدہ پہنچائیں۔ ہمارا فرض ہے کہ ہم اپنی کوششوں کے ذریعے سے اپنے ارد گرد جو غریب لوگ ہیں ان کو خوش کریں، ان کی دلجوئی کریں، ان کا پیٹ بھریں۔ اسی لیے قربانی کروانے کے بعد اس کے 3 حصے کیے جانے کی ہدایت ہے، جس میں سے ایک اہل و عیال، دوسرا رشتہ دار اور تیسرا حصہ غریب و مسکین میں تقسیم کر دیا جائے۔ عید قربان کا یہ روز ہم سے یہی چاہتا ہے کہ ہم دوسروں کی بھی خوشیوں کا خیال رکھیں۔ اس طرح ہم بحیثیت انسان ہونے کا صحیح معنوں میں حق ادا کرتے ہیں۔ یہ روز ہمیں یہ بھی پیغام دیتا ہے کہ زندگی کے ہر معاملے میں رضائے الہی کے آگے سر تسلیم خم کرنے کی ضرورت ہے۔ اس کے احکام کے مطابق اپنی زندگیوں کو ڈھال لیں، اس کی رضا کو ہی مقدم جانیں۔ ہم اس موقع پر ایسی باتوں کو قربان کرنے کا جذبہ اپنے اندر پیدا کریں جو اللہ کی ناراضگی کا سبب بنتی ہیں۔ مثال کے لیے انا، اکڑ، تکبر، اپنی خامیوں اور برائیوں کو تسلیم کرتے ہوئے کہ ہاں یہ باتیں میرے اندر غلط ہیں، ہم آج سے اسے ترک کریں گے، وہ بھی اللہ کی رضا کی خاطر۔ یاد رکھیے، اگر ہم پروردگار عالم کی رضا کو مقدم رکھیں گے تو پھر اس کا اجر ہمارے تصور سے کہیں زیادہ بہتر ہوگا۔ ناظرین، اس روز جو قربانی پیش کی جاتی ہے تو اللہ کی بارگاہ میں یہ قربانی تقوی اور پرہیزگاری کے طور پر پہنچتی ہے۔ اگر ہمارا سر ہمیشہ اللہ کے حکم کے آگے جھک رہا ہے کہ میرے رب کا جو حکم ہے اسے ماننا ہے، جب ہم دل و دماغ کے پیچھے نہیں چلتے بلکہ اللہ کے حکم اور شریعت کے مزاج کے پیچھے چلتے ہیں، تو قربانی کا فلسفہ اور پیغام بھی یہی ہے کہ بندہ اپنی ہر خواہش کو اللہ کی خاطر قربان کر دے۔ یہ روز ہمیں پیغام دیتا ہے کہ ہم قربانی پیش کریں تو خلوص دل کے ساتھ کریں، یعنی ہم دیکھتے ہیں کہ ہم قربانی تو کر رہے ہیں لیکن اپنی زندگی میں کسی طرح کی تبدیلی نہیں پیدا کر رہے۔ اس قربانی کا مقصد ہے لوگوں کو متقی اور پرہیزگار بنانا، یعنی اپنی غلط عادتوں کو چھوڑیں، خدا کی رضا کے لیے اپنی خواہشوں کو قربان کریں۔ جو باتیں اللہ کو پسند نہیں، ہم اس کی خوشی کی خاطر ان بری عادتوں کو قربان کریں۔ جھوٹ بولنے کی عادت کو چھوڑ دیں، دھوکہ دینے سے، چوری اور غیبت کرنے سے پرہیز کریں، کسی دوسرے کو اذیت پہنچانے سے خود کو بچائیں۔ یہ ہے قربانی کی اصل روح اور اس کا پیغام۔ عید کا روز حقیقی خوشیوں کا پیغام لے کر اسی وقت ہمارے حق میں فائدہ مند ثابت ہوگا جب ہم اس سے وہ سبق اور درس حاصل کریں گے۔ عید قربان ہمیں اپنے دین پر مکمل عمل کرنے اور قربانیاں دینے کے لیے تیار کرتی ہے۔ ہمارے درمیان ہر سال عید قربان کا یہ دن آتا ہے اور گزر جاتا ہے، لیکن کیا کبھی ہم نے غور کیا ہے کہ اس دن کی حقیقت اور اہمیت کیا ہے؟ اس میں ایسی کون سی خصوصیات ہیں کہ اس دن کو قیامت تک کے لیے یادگار قرار دے دیا گیا؟ جناب ابراہیم علیہ السلام کا ایثار و قربانی اور رضائے الہی کا ہی جذبہ تھا کہ جس کی بنیاد پر آپ نے ہر چیز قربان کر دی۔ اخلاص و سچائی، ایثار و قربانی کا یہ ایسا بے نظیر واقعہ ہے کہ جس کی مثال نہیں مل سکتی۔ اسی لیے اللہ نے اس بلند ترین عمل کو قیامت تک کے لیے فریضہ قرار دے دیا تاکہ ہم اپنے اندر بھی وہی جذبہ پیدا کریں اور اللہ کی رضا حاصل کرنے کے لیے وہ سب کچھ قربان کر دیں جو ہم کر سکتے ہیں۔ ناظرین،
اسی کے ساتھ اب ہم آپ سے اجازت چاہتے ہیں. خدا حافظ.